अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करते हैं कि हमने अक्सर देखा है जब हम फारिग वक्त में बैठे होते हैं, हम कुछ न कुछ सोच रहे होते हैं। फुर्सत खाली दिमाग जो होता है वो शैतान का घर होता है, और अक्सर ही ऐसा होता है कि हम कुछ ऊट पटांगी सोच रहे होते हैं। बस ऐसी बातें सोच रहे होते हैं जिनका कोई मकसद नहीं है, या माजी की कुछ यादें हम सोचना शुरू कर देते हैं जिनका कोई फायदा नहीं होता सवाए खुद को तकलीफ देने के। हमारा दिमाग हमारे अपने कंट्रोल में होता है। हम अगर चाहें तो उसको पॉजिटिव तरफ भी बिजी कर सकते हैं, और अगर हम उसको ऐसे ही आवारा छोड़ दें तो फिर वो इधर उधर की बातें सोचता रहता है। सबसे पहले कि अपनी जिंदगी को कुछ ना कुछ मसरूफ करना चाहिए, किसी ना किसी काम में। आप कोई अपना ज़ाती मशगला बना लें, किसी भी तरीके से अपनी ज़िंदगी को बिज़ी रखें। आप अच्छी अच्छी बुक्स भी पढ़ सकते हैं, आप कुछ पेंटिंग्स वगैरह भी कर सकते हैं, आप अच्छे वक्त में अपनी पसंद का कुछ खाना डेली बेसिस पे भी बना सकते हैं, आप कुछ अच्छा लिख सकते हैं, अच्छा पढ़ सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन आपने खुद को बिजी रखना है। खाली दिमाग जो होता है ना, वो उसमें घास फूस हम भरते रहते हैं, जिसकी वजह से हम डिप्रेशन, टेंशन्स का शिकार होते जाते हैं। फर्ज करें एक खाली पेपर है आपके पास, आप इसके ऊपर कुछ अच्छा भी लिख सकते हैं। कुछ इमेजिन करें और अच्छा लिखने की कोशिश करें। आप कुछ अच्छी चीज का खुलासा भी लिख सकते हैं। आप कुछ अच्छी तस्वीर बनाकर उसके ऊपर भी सोच सकते हैं, उसके पॉजिटिव पॉइंट्स भी ढूंढ सकते हैं। किसी कहानी को पढ़ के उसका मस्बत पहलू भी ढूंढ सकते हैं। आप लोगों की बातों को सोचते हुए उनके नेगेटिव रवैयों को छोड़कर उनके पॉजिटिव जो नुक्ते हैं उन पे भी गौर कर सकते हैं। और कुछ नहीं, आप इस खाली कागज पे पहेलियां भी लिख सकते हैं जिनका आपके पास कोई जवाब ही नहीं है। आप फजूल टाइम में बैठ के उनका जवाब भी ढूंढ सकते हैं। आप अपने मुताबिक उनके जवाब तरह तरह के उनके जवाबात कंसीडर कर सकते हैं कि यूं भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। यानी कि आपने अपने दिमाग को बिजी रखना है। आप अपने बारे में कुछ अच्छा लिखें, अपने पॉजिटिव पॉइंट्स को ढूंढें, अपने नेगेटिव पॉइंट्स को भी आप लिख सकते हैं। उनको अपनी जिंदगी से माइनस करने के बारे में सोचें, और जो पॉजिटिव चीजें हैं उनको अपने अंदर मजबूत करने की कोशिश भी कर सकते हैं। यानी कि हमारा दिमाग जो है, फर्ज करें जो हम अपने दिमाग में ओवर थिंकिंग करते रहते हैं, ज्यादा सोचते रहते हैं, उसको वो हमारे कंट्रोल में होता है। अगर हम चाहें तो किसी भी चीज की खूबसूरत तस्वीर कशी भी उस पर कर सकते हैं, नेगेटिव करने की बजाय। अगर हम नेगेटिव ही इस दिमाग में भरते रहेंगे तो जाहिर है हम टेंशन्स और डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगे, उसका हमें कोई फायदा नहीं होगा। तो ये दिमाग जो है ये आपके अपने कंट्रोल में है, और एक ब्लैंक पेपर है जिस पे आपने लिखना है जो भी लिखना है। तो ये क्या आपका क्या अपने दिमाग पे कंट्रोल नहीं? क्या हम अपने लिए टेंशन्स खुद नहीं खरीदते? हम फजूलियात पे सोच के अपना वक्त स्पेंड करते हैं, अपने वक्त का भी ज़िया करते हैं, अपने दिमाग को भी टेंशन देते हैं। जब दिमाग सही तरह से काम नहीं करता, दिन ब दिन हमारी सेहत भी जवाब देने लगती है, तो हम बजाते खुद खुद को तबाह कर रहे होते हैं ना। तो भाई क्यों ना हम अपनी जिंदगी में तब्दीलियां लाएं। और कोई शख्स दुनिया में आपको तब्दील नहीं कर सकता सवाए एक शख्स के, और वो आप खुद हैं। अगर हमने खुद को खुद तब्दील ना किया
تو دنیا تو یہ کوشش بھی نہیں کرے گی. اور بھائی دنیا کے پاس تو اپنے لیے ٹائم نہیں ہے. ہاں دنیا بہت ٹائم نکال لیتی ہے آپ کے غلط پوائنٹس ڈھونڈنے کے لیے، آپ میں سے نیگیٹو چیزیں نکالنے کے لیے، آپ کو ڈاؤن کرنے کے لیے بہت سے حربے آزمانے کی کوشش کرے گی دنیا. لیکن کیونکہ دنیا میں سب لوگ آپ کے ہمدرد تو نہیں ہے نا. لیکن سوچیں آپ تو اپنے ہمدرد ہیں نا یا نہیں ہیں؟ اگر آپ نہیں اب نیگیٹیوٹی پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ خود اپنے ہمدرد ہی نہیں ہیں. پھر دنیا آپ کا نقصان نہیں کر رہی، آپ خود اپنا نقصان کر رہے ہیں. اس لیے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ خود پہ غور کریں، بجائے اس کے کہ ہم اس پہ فلاں رشتہ دار پہ فلاں دوست پہ اس کی حامیاں ڈھونڈیں. آپ اپنے اندر اپنے لیے پازیٹیوٹی تلاش کرنے کی کوشش کریں، اپنے لیے بہتری کی راہیں ڈھونڈنے کی کوشش کریں، اپنے دماغ کو پازیٹیو طرف لگانے کی کوشش کریں، اپنے دماغ کی ٹریننگ کریں، ڈیلی بیسس پہ پریکٹس کریں. 1 دن نہیں، 2 دن نہیں، 10 دن نہیں، آخر آپ کا دماغ اس چیز کا عادی ہو جائے گا. آپ اپنی نیگیٹو چیزوں کو خود ڈیلی بیسس پہ اپنی زندگی میں سے مائنس کرنے کی کوشش کریں. ہر انسان کو خود پتا ہوتا ہے کہ میرے اندر نیگیٹو پوائنٹ کون سا ہے. جب آپ دوسرے کے بارے میں سوچتے ہیں اور اس پہ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو سب سے پہلے خود پتا ہوتا ہے. لیکن چونکہ ہمارے پاس دوسرا راستہ نہیں ہوتا، ہم پازیٹیو وے پہ جا نہیں رہے ہوتے، اس لیے ہم اسی چیز پہ فوکس کرتے رہتے ہیں. ہم کو سب سے بہتر خود پتا ہوتا ہے کہ ہم اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، ہم دوسرے کو اپنا ٹائم دے رہے ہیں. آپ کو اپنے ٹائم کی خود ضرورت ہے. خود کو اپنا ٹائم دیں، اپنا دائرہ کار تھوڑا تنگ رکھیں، لمیٹڈ رکھیں. زیادہ لوگوں کے ساتھ ایسے گند اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ سلیکٹیو رہیں، اچھے لوگوں کے ساتھ، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ دوستیاں کریں، انہی لوگوں سے ملیں، کچھ اچھا سیکھنے کی کوشش کریں. ایسے لوگوں سے ملیں جنہوں نے اپنی زندگی میں بہت اسٹرگل کی ہو، جو نیچے سے اوپر آئے ہوں. وہ اپنی زندگی کے پازیٹیو پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ کو ایسے لوگوں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. ہمیشہ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھا کریں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کیا کریں. کیونکہ جو دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. وہ جس سے محبت کرتا ہے نا، اللہ کو جس سے محبت ہو جاتی ہے، وہ لوگوں کے دلوں میں خود ہی اس کے لیے پیار ڈال دیتا ہے، اس کے لیے محبت ڈال دیتا ہے. بعض اوقات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، ہم کچھ ایسا اسپیشل نہیں لوگوں کے لیے کر رہے ہوتے، لیکن لوگ آپ سے بہت محبت کرنے لگتے ہیں. اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے، اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کو آپ کا خدا پسند کر رہا ہوتا ہے اور وہ لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت ڈال دیتا ہے. تو اپنا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال ضرور رکھنا ہے، خود پہ فوکس کرنا ہے، خود کی پازیٹیو پوائنٹس ڈھونڈنے ہیں اور لکھنے ہیں، ان پہ سوچنا ہے. ارد گرد کی چیزوں کے بارے میں نہیں سوچنا، ماضی کے نیگیٹو پوائنٹس پہ نہیں سوچنا، ماضی میں جو آپ نے اچھا کیا اس کے بارے میں سوچنا ہے اور ہمیشہ ایک قدم آگے بڑھنے کی کوشش کرنی ہے. خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے. اللہ حافظ.